16 जुलाई 1945 इंसानी तारीख में एक अहम और शायद स्याह दिन के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। ये वो दिन है जब इंसान ने उस वक्त तक के सबसे मोहलिक हथियार की आजमाइश की, जिसने आगे चलकर जापान में एक इंसानी अलमिया को जन्म दिया। इस तारीख को अमेरिका ने न्यू मैक्सिको में ट्रिनिटी साइट पर दुनिया के पहले एटम बम का तजुर्बा किया। एटम बम के मोजिद जे रॉबर्ट ओपनहाइमर ने जब जापान पर गिराए एटम बम की तबाही देखी तो उन्होंने एक इंटरव्यू में ये जुमले कहे, Now I am become death, the destroyer of worlds. मगर तारीख के इस मोहलिक हथियार ने जापान को ही नहीं बल्कि अपने तख्लीककार को भी पूरी दुनिया में जलीलो खार कर दिया। मगर क्यों और कैसे? डेली बिट्स मालूमाती वीडियोस की दुनिया में खुश आमदीद। आज हम अपने व्यूवर्स को बताएंगे दुनिया के मोहलिक बम के मोजिद जे रॉबर्ट ओपनहाइमर का मोहलिक और सबक आमोज अंजाम। नाजरीन, जे रॉबर्ट ओपनहाइमर वो इंसान थे जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जंग का पांसा अमेरिका के हक में पलट दिया और 1945 में जापान में गिराए 2 एटम बमों की तबाही ने जापान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। मगर अमेरिका पर एहसान करने वाले ओपनहाइमर को अमेरिका ने पूरी दुनिया में जलील और रुस्वा क्यों किया? तारीख में फादर ऑफ एटॉमिक बॉम्ब के नाम से अमर जे रॉबर्ट ओपनहाइमर 1904 में पैदा हुए। 18 साल की उम्र में केमिस्ट बनने के शौकीन ओपनहाइमर ने मशहूर यूनिवर्सिटी हार्वर्ड में दाखिला लिया, मगर बीमारी के सबब 1 साल ज़ाये होने के बावजूद हाइमर ने 4 साल की डिग्री सिर्फ 3 साल ही में हासिल कर ली। ओपनहाइमर केमिस्ट के साथ साथ फिजिक्स में भी दिलचस्पी रखते थे। चुनांचे हार्वर्ड से फरागत के बाद थियोरेटिकल फिजिक्स पर रिसर्च के लिए उन्होंने जर्मनी की गोटिंगम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और सिर्फ 23 साल की उम्र में ही ओपनहाइमर पीएचडी कर चुके थे। कम गो और अपने काम से काम रखने वाले ओपनहाइमर पीएचडी मुकम्मल करने के बाद अमेरिका लौट गए और अपनी रिसर्च में मसरूफ हो गए। उसी दौर में यूरोप पर हिटलर की हुकूमत का आगाज हुआ और दुनिया पर हुक्मरानी के ख्वाब देखने वाले हिटलर ने जर्मन साइंटिस्ट को एक मोहलिक और ताकतवर बम बनाने का टास्क दिया। ये एक ऐसी खबर थी जिसने अपने वक्त के अजीम साइंटिस्ट एल्बर्ट आइंस्टाइन के कान खड़े कर दिए और उन्होंने उस वक्त के अमेरिकन प्रेसिडेंट रूजवेल्ट को एक खत लिखा और उसे हिटलर के अज़ाइम से आगाह करने के साथ साथ अमेरिका पर हिटलर के हावी होने के खदशात के पेश नज़र सदर रूजवेल्ट को भी एक ऐसे ही मोहलिक हथियार की ईजाद का पुरजोर मशवरा दिया। इस खत पर फौरी एक्शन लेते हुए सदर वेल्ट ने अमरीकी फौज को ऑर्डर दिया कि एटॉमिक बम पर रिसर्च का फौरी आगाज किया जाए और इस तरह आगाज हुआ उस प्रोजेक्ट का जिसे दुनिया आज मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से जानती है। दुनिया में लोगों का ये मानना है कि एटम बम की इजाद में आइंस्टाइन का अमेरिकी सदर को लिखे गए इस खत का कलीदी किरदार है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर इस अहम प्रोजेक्ट को प्रपोज आइंस्टाइन ने किया तो फिर वो खुद इस प्रोजेक्ट का हिस्सा क्यों नहीं थे? इस सवाल का जवाब यह है कि चूंकि आइंस्टाइन का बैकग्राउंड जर्मनी से था, इसलिए बज़ाहिर यही लगता है कि यूएस आर्मी को आइंस्टाइन पर भरोसा नहीं था और यही वजह है कि प्रोजेक्ट मैनहट्टन की सरबराही जे रॉबर्ट ओपनहाइमर के हिस्से में आई। ओपनहाइमर भी अमेरिका को एटॉमिक बम जैसे मोहलिक हथियार से लैस करने के हामी थे। इस खुफिया प्रोजेक्ट के लिए न्यू मैक्सिको में बाकायदा एक नया शहर लॉस एल्मोस बसाया गया। इस प्रोजेक्ट पर पैसा पानी की तरह बहाया गया और रिपोर्ट के मुताबिक उस दौर में अमेरिका के महंगे तरीन और अहम तरीन प्रोजेक्ट पर तकरीबन $2 अरब खर्च किए गए। इस प्रोजेक्ट को पोशीदा रखने के लिए भी खुसूसी इक़दामात किए गए और लॉस एल्मोस में मैनहट्टन प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए साइंसदान, टेक्नीशियंस, रिसर्चर्स समेत तकरीबन 1,30,000 अफराद को कड़ी छानबीन के बाद सेलेक्ट किया गया और उनको खुसूसी हिदायत भी दी गई ताकि इस प्रोजेक्ट को मुमकिना हद तक खुफिया रखा जा सके। यहाँ तक कि ये तमाम लोग एक दूसरे से भी अपनी शनाख्त पोशीदा रखते थे। प्रोजेक्ट को खुफिया रखने का इस हद तक एहतमाम किया गया कि वर्कर्स को आने वाले खतूत भी जाली एड्रेस पर और हद ये कि ऑफिशियल खतो किताबत भी जाली पते पर होती थी। खतूत पीओ बॉक्स 1663 न्यू मैक्सिको पर मौसूल किए जाते थे। बाहर जाने वाले तमाम खतूत भी सेंसर बोर्ड के जायजे के बाद ही अरसाल किए जाते थे। वर्कर्स को अंदर बाहर जाने के लिए एंट्री और एग्जिट कार्ड्स दिए जाते थे।
لاس ایلموس میں پیدا ہونے والے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ پر بھی شہر کے نام کے بجائے PO باکس 1663 ہی لکھا ہوتا تھا۔ اوپن ہائمر پروجیکٹ مینہٹن سے پہلے ہی نیوکلیئر فیوژن پر ریسرچ کر چکے تھے۔ یہ ایک ایسا رد عمل ہوتا ہے جس میں ایٹمز کو سپلٹ کر کے زیادہ حرارت پیدا کی جا سکتی ہے۔ قدرتی طور پر سب سے بھاری ایلیمنٹ یورینیم کہلاتا ہے۔ یورینیم کے ایک ایٹم میں 92 پروٹونز اور 146 نیوٹرونز ہوتے ہیں۔ ان کو پلس کرنے سے یورینیم کا ٹوٹل ایٹامک میس سامنے آتا ہے جو 238 ہے۔ ایکسپرٹس نے گہری ریسرچ کے بعد نتیجہ حاصل کیا کہ اگر یورینیم 238 کو مخصوص عمل سے گزارا جائے تو اس میں سے یورینیم 235 نکلتا ہے، اور پھر اگر ایک نیوٹرون کو یورینیم 235 کے ساتھ کولائیڈ کر دیا جائے تو یورینیم سپلٹ ہو جاتا ہے اور ناقابل یقین مقدار میں انرجی پیدا کرتا ہے۔ سپلٹ ہوتے ہی نئے نیوٹرونز نکلتے ہیں جو دوسرے یورینیم 235 ایٹم سے ملتے ہیں، اور یہ سارا ری ایکشن بار بار ریپیٹ ہوتا ہے۔ یہ سارا چین ری ایکشن صرف چند مائکرو سیکنڈز میں پورا ہو جاتا ہے، اور نتیجہ ایک زوردار دھماکے اور انرجی ریلیز کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ نیوکلیئر بم کی شدت اور طاقت کو اگر جانچنا ہو تو آپ اس سے سمجھیں کہ ایک عام بم کی طاقت اور شدت اگر چیونٹی جتنی ہے تو ایک ایٹم بم کی طاقت ایک ہاتھی جتنی ہوگی۔ اسی طرح صرف 1 کلو گرام کے ایٹم بم کی طاقت 3500 کلو گرام کے عام TNT بم کے برابر ہے۔ جاپان کے شہر ناگاساکی کو تباہ کرنے والے ایٹم بم کی جگہ اگر TNT بم گرائے جاتے تو تقریباً 1,50,00,000 کلو گرام وزنی بم گرا کر وہ تباہی ہوتی جو صرف ایک لٹل بوائے نامی ایٹم بم نے کی۔ لیکن ایٹامک بم میں یورینیم کے استعمال کا ایک بڑا نقصان تھا، کیونکہ ایک نیچرل ایلیمنٹ ہونے کی وجہ سے یہ ایک محدود مقدار میں ہی مائن کیا جا سکتا ہے۔ اس پرابلم کا توڑ ریسرچرز نے جلد ہی دریافت کر لیا اور پلوٹونیم 239 نامی ایک ایلیمنٹ بنایا جو قدرتی نہیں تھا اور یورینیم 235 سے زیادہ تباہ کن ہو سکتا تھا۔ دوسری عالمی جنگ اور جرمنی کا اس بم کی تخلیق پر کام، ان ایلیمنٹس نے امریکہ کو مینہٹن پروجیکٹ کی جلد تکمیل پر مجبور کر رکھا تھا۔ اسی لیے 16 جولائی 1945 کو ایٹم بم کی تکمیل کے اگلے ہی ماہ امریکہ نے جاپان کے 2 شہروں ناگاساکی اور ہیروشیما پر دنیا کے پہلے ایٹامک بم استعمال کر دیے۔ ان دونوں حملوں میں 2.5 لاکھ سے زیادہ افراد جان سے گئے اور یہ دونوں شہر مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ ان حملوں کے صرف 6 دن بعد جاپان، جو ان حملوں سے پہلے امریکہ پر حاوی تھا، ہتھیار ڈال گیا اور اس طرح ورلڈ وار 2 بھی اختتام پذیر ہوئی۔ عالمی جنگ کا خاتمہ ایک بہترین خبر ضرور تھا، مگر جاپان کو ہرانے کے لیے مہلک ترین بم کے استعمال سے ہونے والی تباہی اور اتنی بڑی تعداد میں ہونے والی ہلاکتوں کی وجہ سے ایٹامک بم کے موجد جے رابرٹ اوپن ہائمر شدید احساس جرم میں مبتلا ہو گئے۔ اس واقعے نے انہیں بری طرح توڑ کر رکھ دیا اور انہوں نے خود کو دنیا سے الگ کرنا شروع کر دیا۔ دوسری جانب امریکی انتظامیہ اور ایجنسیز کو یہ دھڑکا لگا کہ ایٹم بم بنانے کا یہ فارمولا کسی دوسرے ملک کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ اس خطرے کے پیش نظر امریکی ایجنسیز نے اوپن ہائمر کی نگرانی شروع کر دی۔ تمام احتیاطوں کے باوجود محض 4 سال بعد یعنی 1949 میں امریکہ کے اس وقت کے سب سے بڑے مخالف اور بڑے دشمن سوویت یونین نے ایٹامک بم کے دھماکے کر کے دنیا کو حیران اور امریکہ کو پریشان کر ڈالا۔ امریکہ کی پریشانی سوویت یونین کے دھماکے تو تھے ہی، مگر ٹیکنالوجی کا لیک ہونا بھی ایک بہت بڑا سوال تھا۔ اوپن ہائمر کی سابقہ بیوی اور حالیہ گرل فرینڈ کا تعلق کمیونسٹ پارٹی سے تھا اور امریکہ کی کمیونسٹ پارٹی کے تعلقات سوویت یونین سے کافی قریبی سمجھے جاتے تھے۔ اسی وجہ سے سب کے شک کا نشانہ اوپن ہائمر تھے۔ اس بات کو بنیاد بنا کر اوپن ہائمر پر سوویت یونین کا ایجنٹ ہونے کا الزام لگا دیا گیا۔ ایک انکوائری ہوئی اور اگرچہ اوپن ہائمر نے بیان دیا کہ ان کا کمیونزم اور سوویت یونین سے کوئی تعلق نہیں اور ہائمر کے خلاف کوئی ثبوت نہ ہونے کے باوجود فیصلہ ان کے خلاف ہی آیا اور اوپن ہائمر کی سیکیورٹی کلیئرنس اور پروجیکٹ کے تمام رائٹس چھین لیے گئے۔
एल्बर्ट आइंस्टाइन समेत दूसरे बड़े साइंसदानों ने इस फैसले के खिलाफ आवाज बुलंद की, मगर कोई फायदा न हो सका और ओपेनहाइमर तन्हाई में खामोशी से जिंदगी गुजारते रहे। 1961 में जॉन एफ कैनेडी अमेरिकी सदर बने और उन्होंने ओपेनहाइमर को एक फ्री और फेयर ट्राइब्यूनल बनाने की पेशकश की ताकि उनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस रिस्टोर हो सके, मगर तब ओपेनहाइमर ने इनकार कर दिया। जॉन एफ कैनेडी ओपेनहाइमर की बेगुनाही के मोतरफ थे और इसी वजह से उन्होंने हाइमर को अमेरिका के सबसे बड़े साइंटिफिक अवार्ड से नवाजा। ओपेनहाइमर 1966 में कैंसर की बदौलत वफात पा गए। उनकी एशेज अमेरिकी वर्जिन आइलैंड के एक बीच पर बहा दी गई, जो आज ओपेनहाइमर बीच के नाम से जाना जाता है। नाजरीन, हमें उम्मीद है कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मजीद दिलचस्प और हैरत अंगेज वीडियोस को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें, ताकि आप मुस्तकबिल में भी ऐसे ही दिलचस्प और हैरान कुन वीडियोस से महजूज होते रहें। अगले वीडियो तक हमें इजाजत दें। अपना ख्याल रखें। फी अमान अल्लाह।